मदीना मुनव्वरा की वो एक पुरसुकून रात थी जब जमीन पर गहरा सन्नाटा था, लेकिन आसमानों में एक अजीब सी हलचल जारी थी। आज एक ऐसी आयत नाजिल होने वाली थी जो सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि मोमिन के लिए रहमत, हिफाजत और नजात का पैगाम थी। जरा अपनी आंखें बंद करें और तसव्वुर करें, आप एक ऐसे सफर पर हैं जहां डर खत्म हो जाता है, जहां गुनाहों का बोझ हल्का हो जाता है और जहां बंदा अपने रब के सबसे करीब आ जाता है। ये सफर है सूरह अल बकरा की आखिरी 2 आयत का। तारीख के वर्क पलटकर देखें तो हमें पता चलता है कि सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत ये वो आयत है जो अल्लाह ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज की रात इनाम में दी थी। ये वही आयत हैं जिनके बारे में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रात के वक्त सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत पढ़ ले तो वो उसके लिए काफ़ी हो जाती हैं। काफ़ी यानी हिफाजत, सुकून और शैतान से निजात। लेकिन सवाल ये है, आखिर इन आयत में ऐसा क्या है कि ये इंसान के लिए काफ़ी बन जाती हैं? क्या ये सिर्फ एक दुआ है या इसके पीछे कोई गहरा राज छुपा हुआ है? आइए अब इन आयतों के अल्फाज में छुपे उस राज को समझते हैं जो शायद आज से पहले आपकी नजरों से ओझल था। इन आयत की इब्तिदा होती है, आमनर रसूल बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिही वल मुमिनून। ईमान लाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर जो कुछ उतारा गया उनके रब की तरफ से, और ईमान लाए मोमिनीन। जरा सोचिए, इस आयत में अल्लाह ने एक साथ 2 चीजें बयान की हैं। एक, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सबसे पहले ईमान लाए उस पर जो कुछ उतारा गया उनके रब के तरफ से, कुरान। और 2, मोमिनीन यानी वो लोग जो आपकी सच्चाई पर ईमान लाए। ये आयत अल्लाह की तरफ से एक सनद है, एक सर्टिफिकेट है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ हम तक पहुंचाया वो बिल्कुल सच्चा है। और फिर अल्लाह फरमाता है, कुल्लुन आमना बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही। सब ईमान लाए अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर। इस छोटी सी आयत में अल्लाह ने ईमान के तमाम अरकान बयान कर दिए। और फिर अल्लाह फरमाता है, ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिर रुसुलिह। हम फर्क नहीं करते अल्लाह के रसूलों के दरमियान। ये वो पैगाम है जो हमें सिखाता है कि तमाम नबियों की इज्जत करो। हज़रत मूसा को भी मानो, हज़रत ईसा को भी मानो और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मानो, क्योंकि ये सब अल्लाह के भेजे हुए थे। और आखिरी बात जो पहली आयत में अल्लाह फरमाता है, वक़ालू समैना व आताना, और उन्होंने कहा हमने तेरा हुक्म सुना और हमने मान लिया। ये वो जुमला है जो इंसान की ज़िंदगी बदल देता है, क्योंकि इंसान जब कहता है समैना व आताना तो वो अल्लाह के सामने सर झुका देता है, यानी जो अल्लाह ने हुक्म दिया वो हमने माना। गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ए हमारे रब, हम तेरी मग़फ़िरत चाहते हैं और तेरे ही पास लौट कर जाना है। ज़रा इस दुआ की गहराई में उतरते हैं। पहला जुमला, गुफ़रानका, तेरी मग़फ़िरत। औलादे आदम गुनाह करने वाली है, हमसे गलतियाँ होती हैं, अनदेखी होती है, भूल होती है, जहालत होती है, इसलिए ए हमारे रब, हमें तेरी मग़फ़िरत की ज़रूरत है। और फिर व इलैकल मसीर, तेरे ही पास लौटना है। ये दुनिया हमारा परमानेंट घर नहीं, और यहाँ पर ईमान का आखिरी अरकान बयान किया गया है, आखिरत पर ईमान। और फिर आती है आखिरी आयत। ये आयत अल्लाह के वादे से शुरू होती है। ये आयत है उन मोमिनीन के लिए जो रात को तन्हा रोते हैं, जो अपने कंधों पर दुनिया का बोझ उठाए खड़े हैं, जो कहते हैं, मेरे अल्लाह, मेरे अनादार और हिम्मत नहीं है, तू मुझे संभल लेना। अल्लाह फरमाता है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। अल्लाह किसी जान को उसकी ताकत से ज़्यादा तकलीफ नहीं देता। ला युकल्लिफुल्लाहु, अल्लाह तकलीफ नहीं देता, नफ्सन, किसी जान को, इल्ला वुसअहा, मगर उसकी ताकत के अंदर। अल्लाह फरमाता है, मैं तेरी हद जानता हूँ, मैं तेरी ताकत जानता हूँ, मैं तेरे आंखों के आंसू जानता हूँ, मैं तेरे दिल के दर्द जानता हूँ, मैं जानता हूँ कि तू कितना उठा सकता है। ए वो बंदों जो थक गए हो,
اے وہ جس پر مشکلیں پہاڑ بن کے ٹوٹ رہی ہیں، اے وہ جس کی راتیں آنسوؤں میں کٹتی ہیں، یہ آیت تمہارے لیے ہے۔ اللہ تم سے کہہ رہا ہے جو تم پر ہے وہ تم اٹھا سکتے ہو، میں تیرا رب ہوں، میں رحم کرنے والا ہوں۔ پھر اللہ فرماتا ہے لہا ما کسبت و علیہا مکتسبت، نیکی کا فائدہ بھی اسی کے لیے اور برائی کا وبال بھی اسی پر۔ یہ اللہ کا انصاف ہے۔ کوئی کسی کا ثواب نہیں کھا سکتا، کوئی کسی کے گناہ نہیں اٹھا سکتا۔ جو تو نے بویا وہ تو ہی کاٹے گا، اگر نیکی بوئی تو اس کا پھل تجھے ملے گا، اگر برائی بوئی تو اس کا بوجھ بھی تجھے ہی اٹھانا پڑے گا۔ اور پھر شروع ہوتی ہے وہ دعا جو اللہ اپنے بندوں کو دعا سکھاتا ہے، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، اے ہمارے رب ہمیں پکڑ مت اگر ہم بھول جائیں یا ہم سے غلطی ہو جائے۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ اللہ نے ہمیں یہ سکھایا ہی کیوں؟ کیونکہ ہم بھولنے والے ہیں، ہم غلطیاں کرنے والے ہیں۔ اللہ چاہتا ہے کہ جب بھول ہو، جب غلطی ہو تو ہم گھبرائیں نہیں، سیدھا اللہ سے معافی مانگے، سچے دل سے، ندامت سے، آگے وہ غلطی نہ کرنے کے ارادے سے معافی مانگے، اور بے شک اللہ معاف کرنے والا۔ پھر دعا آگے بڑھتی ہے، ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملتہ علی الذین من قبلنا، اے ہمارے رب ہم پر وہ بوجھ مت ڈال جو تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا، یعنی اللہ ہم پر وہ سخت آزمائشیں، وہ احکام مت ڈال جو پہلی امتوں پر تھے۔ انہیں ہر نماز کے لیے الگ سے وضو کرنا پڑتا تھا۔ ان کی امت میں اگر کوئی شخص گناہ کر لیتا تو اللہ ان کی شکل بدل دیتا تھا، اور اللہ نے اس امت پر رحم کیا، ہمارا دین آسان کیا، اس لیے ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اس آیت کے ذریعے۔ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بہ، اے ہمارے رب ہم پر اتنا بوجھ نہ ڈال جسے ہم برداشت نہ کر سکیں۔ جب لگتا ہو کہ اب برداشت نہیں ہوتا، جب لگتا ہو کہ یہ بوجھ میرے کندھوں سے گرتا جا رہا ہے، جب لگتا ہو کہ میں گر گیا، تو یہ دعا پڑھو اور کہو اے ہمارے رب ہم پر اتنا بوجھ نہ ڈال جسے ہم برداشت نہ کر سکیں۔ اور آخری الفاظ فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا، اور ہمیں معاف کر دے اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما۔ تین الفاظ، تین درخواستیں، فاعف عنا معاف کر دے یعنی ہمیں چھوڑ دے، ہمیں پکڑ مت، واغفر لنا بخش دے، ہم سے جو خطا ہوئی ہے ہمیں بخش دے، وارحمنا ہم پر رحم کر یعنی اپنی رحمت کی چادر ہم پر ڈال دے، دنیا میں بھی، قبر میں بھی، آخرت میں بھی۔ اور پھر اللہ کا یہ خطاب انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین، تو ہی ہمارا مولا ہے تو ہماری مدد کر کافروں کے مقابلے میں۔ یہ صرف جنگ کی بات نہیں، یہ ہر اس لڑائی کی بات ہے جو ایک مومن روز لڑتا ہے، اپنے نفس کے خلاف، شیطان کے خلاف، دنیا کی فتنوں کے خلاف۔ ذرا تصور کریں، رات کا اندھیرا ہے، ہر طرف خاموشی ہے، ایک بندہ اپنے بستر پر لیٹا ہے اور دھیرے سے یہ آیت پڑھتا ہے۔ اسی وقت آسمان سے رحمت نازل ہوتی ہے، فرشتے اس کے گرد حفاظت کا دائرہ بنا لیتے ہیں اور شیطان اس سے دور کر دیا جاتا ہے۔ اگر ہم دیکھ سکتے تو شاید ہم کبھی ان آیات کو چھوڑ ہی نہ پاتے۔ تو آج رات جب آپ سونے جائیں تو دل سے پڑھیں، اللہ سے گر گڑا کے مانگے، اسے اپنا ہمراز بنا لے، کیونکہ خدا کی قسم اللہ تمہیں سنبھال لے گا اور تمہاری زندگی میں تمہیں وہ دے گا جو تمہارے لیے بہتر ہوگا، اور تمہارے لیے ایسے راستے نکالے گا جس کا تم نے کبھی گمان بھی نہیں کیا ہوگا، لیکن اللہ نکالے گا کیونکہ اللہ نے وعدہ کیا ہے۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ کسی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔